हम से रबा जुर्मो इसिया उबतू ये शेर अभी बन रहा है मन सराबा जुर्मो इसिया कुरान में कुरान में ये सोने की साबित सुन आ ए ना पीना गुनों की सुन मन सराबा जुर्मो इसिया अब ऐसे लेट आऊंगा और कुछ ना खाना है और रहना है कौन आप देखो ना और दो और भी इसका और दो मलक जाओ दे न्याजे हसन है आगे भेजे लाइट वाले को जगह दें भाई साहब लाइट आगे लाने दें साहब के चेहरे पर जगह दें उनको اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الله جل جلاله وامن اباده وكما برهانه وعز اسمه بھی توفیق سے اس وقت میں اور آپ حضرت اقدس غوث الزمان محبوب الہی सरकार सारे काबाद शरीफ रहमतुल्लाह अलैह और हुजूराना वाबादा गौसुल उम्मत सरकार बाजदरा शरीफ रहमतुल्लाह अलैह के वसीला पाक के से आपके वसीले से इस वक्त हम हजरत मुजद्दद पाक को अपने आगे रखते हुए हसनैन करीमैन में हदिया सलाम पेश कर रहे हैं हजरत इमाम रब्बानी मुजद्दद अल-फिसानी ख्वाजा फाजगान सैयदना मुजद्दद अल-फिसानी रहमतुल्लाह अलैह ने बड़े इश्को मोहब्बत में डूब कर सरकार ने ये खुदाया बहके बनी फातिमा ये बरकौल ईमां कुनी खात्मा अगर दावत अमरत कुनी वर कबूल मनो दस्त दामा ने आले रसूल खुदाया बहक के बनी फातिमा ये ईमां पर हो मेरा खात्मा दुआ को मेरी रद्द कर या कबूल मुझे बस है दामा ने आले रसूल मुझे बस है दामा ने याद बात ही खत्म फरमा दी हम इस वक्त हसनैन करीमैन के तसद्दुक से हुजूर पाक की बारगाह में हाजिर हैं
इन हजरात को वसीला बना के सरकार के हुजूर हाजिर है। अजमी सुल्तान सरकार जिस वक्त हदिया सलाम पेश कर रहे थे भाई साहबा की बारगाह में, तो मुझे तो यूं लगा कि भाई हुजूर रहमत कायनात रोजा अकदस से ऐसे उठ के खड़े हो जाए और तवज्जो फरमाने लगे भाई साहबा के मजार की तरफ, तवज्जो फरमाने लगे। ये उन औलिया का आस्ताना है, ये औलिया पहुंचा के रखते हैं। बाद आगोशे मोहम्मद मेरे हुजूर सरकार सारे का बाद शरीफ और हुजूर बारदरा शरीफ, ये वो हस्तियां हैं जो कहा करते थे आओ मेरे हाथों के हाथ रख के तुम्हारा रसूलुल्लाह को पेश करा, और वो जो हाथ पे हाथ रख देता था बंदा तो फिर रसूलुल्लाह की बारगाह में हाजिर होता था। सरकार उसको पूछते थे काजी साहब है किस आता ने, ये वो दरबार है, यहां ये बात अनोखी नहीं है जो मैंने कर दी कि ये जब पढ़ रहे थे ना तो मुझे ये सारे बातें खत्म हो गई, बस हुजूर का रोजा सामने आ गया और भाई साहबा का मजार शरीफ सामने आ गया और हुजूर रहमत कायनात जिस तरह भाई साहबा आती थी उनके खड़े हो जाते थे वो मंजर हो गया बन गया। ए मेरे गुलाम चले कले ए भाई साहब इतने किबला बना छोड़े सुभान अल्लाह अल्लाह तो इस वास्ते ये वो हजरात हैं, ये वो हसनैन करीमैन हैं। ये सना खान को मैंने कहा ये लुटने वाली गल ना करो, लुटना तो वहां वो जजीर पलीत पे नजर आना है वो पै लुटी है इतने से पे अल्लाह की अल्लाह के रसूल अल्लाह की अल्लाह की सारी कायनात कोई अपनी रखता कोई भेजनी इस बार का अल्लाह तकबीर अल्लाह या रसूल अल्लाह इतने भैया रहमत पनियां सलवात पनियां कतार दरकनार रहमत फरिश्ते सलाम पे पेश करने रूटीना तो पनीर के उसका घराना पे रूटीना हसनैन करीमैन की जात पर तो अल्लाह की रहमत, हुसैन हसनैन करीमैन पर और हुसैन करीमैन के किरदार क्यामत तक उस किरदार के जो भी नफूस होंगे उन पर भी सलाम होगा और अल्लाह की रहमत पे नाज़िल होगा। इस वास्ते आज आप बड़े खुश नसीब हैं, बड़े खुशबख्त हैं, खुशबख्त हैं कि उन हजरात को हम वसीला बना रहे हैं और उनके वसीले से आज अल्लाह हमारा रब भी हम पर अपनी रहमत फरमा रहा है, वो भी बड़ा मेहरबान लग रहा है। ए ओ बारगाहे हसनैन करीमैन दी कि इत्थे मदा चुके ना इतने चुके तो उस अल्लाह ताला अपनी बलायत तछावर करना है उस वली उठे वली उस बलायत तछावर होनी है उस वली बड़बलिया में शामिल कर देता हुआ है जरा इस बारगाह में हसनैन करीमैन के कदमैन में डूब जाएगा। इतने वलायत वंडी वैनी तकसीम की वैनी रबो और कौन तकसीम करना है रसूलुल्लाह का रब तकसीम करना है जिसने खजाने भरे और उसकी मेहरबानियां इतनी वसीन के
सुभान अल्लाह हुजूर रहमत कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेहरबान जात अल्लाह देने वाला अल्लाह मोती वाना का सेवन हुजूर ने फरमाया अल्लाह देने वाला है कि मैं तकसीम करने वाला हूं। अल्लाह क्या करीम जात जरा देने वाला हो रसूलुल्लाह जी जात तकसीम करने वाली हो उस तकसीम को कोई हुजूर का गुलाम रह सकता है नहीं रह सकना लेकिन पक्का गुलाम बने पक्का गुलाम बने। ये आज जी पहाड़ तुम गए सारे काबाद शरीफ में देखने होते दरो दीवार ये सारे काबाद की वादी जी इतने अल्लाह की मुनादी पई होनी है हाँ जी सड़क सीधी मदी ने सीफा पई बह नहीं है ये सब हसनैन करीमैन आले बैते अतहार इन्हों का दर का फैद है। और मैं जरा आ गया पीर फैजान साहब ने इशारा किया जरा साढ़े दो हाथ जड़े मजबूर हो साढ़े दो हाथ मजबूत हो जाओ इस पासे भी पांच तन पा यानी चार आले बैत ते नबी अलैहिस्सलाम पांच और इस पासे भी चार यार ते नबी अलैहिस्सलाम पांच इधर भी पांच तन पाक ते इधर भी पांच तन पाक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह पांच तन पाक माशाल्लाह एक रुख नहीं ये दो हाथ जड़े मजबूत हो दो हाथों मजबूती है अल्लाह ताला अपने अल्लाह साढ़े ईमाना मजबूत फरमावे और फिसलने को अल्लाह महफूज फरमावे अल्लाह हुजूर की सारी उम्मत के रहम फरमावे और ये अकीदा अहले सुन्नत वल जमात का नसीब फरमावे के पांच पांच तन इधर भी पांच तन इधर भी पांच तन बाद आखिर पांच तीन मैं कहो तीन क्यों आखने पांच तन इधर भी पांच तन इधर भी पांच तन अरे बैतनी देखो ते पांच तन सलाम और साबादनी देखो ते पांच तन ये भी सलाम ये सलाम वो है जो उनकी बारगाह में पहुंच रहा है अल्लाह ताला अपने हबीब पाक के सदके में हमारे सलाम और हमारे हदीये कबूल फरमाए काफी पड़े इकहत्तर कुरान शरीफ जामिया या हुजूर कुरान इन्हें जामिया आशा से ज्यादा वो सिर्फ पेश करने गए मां इस वास्ते तुझा को लेते यार उन्होंने इशारे सवाल तकवा बोले भाई आप हाथ उठा के तकवा सुभान अल्लाह एक मदीना शरीफ है वो कितना हो गया एक कुरान ही पढ़ो पचास हजार कुरान हो गया पचास हजार कुरान हो गया माशाल्लाह और बोले शाह साहब 20 कुरान में मत शाह साहब
احباب جو جو پڑا ہے بولتے جائیں ماشاء اللہ بولے اور بولتے جائیں آپ سب نے جو کچھ پڑھا ہے خواجہ کی بارگاہ میں پیش کر دیں یہ باغدارا شریف والے پیچھے کھڑے ہیں بولو غازی علیہ اللہ صاحب 500 دفعہ یاسین پاک اور 20,000 دفعہ سورہ کوثر اٹھیڑا غازی 250 دفعہ سورہ مزمل گواری باغدارا شریف گواری والے سارا کچھ آپ نے جو کچھ پڑھا ہے حضور خواجہ کی بارگاہ میں پیش کر دیں میرے تک جو کچھ پہنچا ہے جتنا بھی سارے سلام مجھے احباب ٹیلی فونوں کے ذریعے اور مجھے میں قبول کرتا رہتا ہوں یاد نہیں کرتا ہوں یہ نہ لکھتا ہوں قبول کرتا رہتا ہوں وہ بھی سارا ہی سارے ثواب بمائے لنگر شریف کے جو لنگر شریف یکم سے شروع ہوا حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے وصال سے شروع ہوا آپ کا یکم محرم آپ کا وصال تھا اور عرس وہ میں نے دوسرے روز جمعے والے روز میں نے آپ کا عرس منایا اور جمعرات سے یعنی یکم رمضان محرم اور حرام سے جو لنگر اب تک ہوئے یہ خصوصیت کے ساتھ یہ سارے لنگر اور ابھی جو لنگر تقسیم ہوگا اس کے ساتھ اللہ یہ جتنا بھی سارے ثواب ہیں آپ سارے اللہ ببائے اس آج تک اللہ جتنا بھی نگر شریف اور ببائے جتنا ہی سارے ثواب اس وقت میرے تک پہنچا اے میرے اللہ میں تیری بارگاہ میں پیش کرتا ہوں اللہ قبول فرما ہدیاتن تحفتن اس سارے ثواب کو اللہ تیرے پیارے محبوب ہمارے آقا انعامدار مدنی تاجدار تاجدار ارب و حجم رحمت کائنات سرور کائنات روح کائنات حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی بارگاہ میں ہدیہ تن تحفہ تن یہ سارا کچھ پیش کرتے اللہ قبول فرما اللہ کی سارے ثواب کے لیے میں اب ڈھال بناتا ہوں اپنے مشائخ کو حضرت اقدس قبلہ عالم غوث الزمان محبوب الہی سرکار صالح کا باشی کو یہ سارا ثواب پیش کر کے آپ کے پیرو مرشد حضور اعلی و بالا غوث امت سرکار باغدارا شریف رحمت اللہ علیہ کو پیش کر کے آپ کے وسیلے سے امام ربانی شاباب لا مکانی محبوب سبحانی حضرت سیدنا مجدد الفسانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آپ کے حضور اللہ یہ سب پیش کر کے پھر آپ کو وسیلہ بنا کے حسنین کریمین کی طرف حضرت امام حسن مجتبی حضرت امام حسین کریمین اللہ ان کریموں کو یہ سلام خصوصیت کے ساتھ پہنچے جمیع شہداء کربلا آپ کے سارے ساتھی سب کو اللہ یہ سلام پہنچے شہداء احد شہداء بدر شہداء اسلام یہ حسنین کا تبرک سارے شہداء کو پہنچے جہاں جہاں کوئی شہادت اس کو نصیب ہوئی ہے اللہ اس کو یہ ثواب پہنچے امہات المومنین حضرت مائی صاحبہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت مائی صاحبہ خاتون جنت رضی اللہ تعالی عنہ حضرت مائی صاحبہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ وہما امہات المومنین خلفائے راشدین حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ افضل الخلفاء حضرت سیدنا صدیق اکبر یار غار رضی اللہ تعالیٰ عنہ
رحمت للعالمین شفیع المسلمین سرور کائنات رحمت کائنات روح کائنات حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور رحمت کائنات کی بارگاہ میں اللہ یہ سارا کچھ پیش ہو جائے اور حضور کے وسیلے سے اللہ حضور کی عنایات خصوصی ہمیں نصیب ہو جائے یہ ایصال ثواب کا طریقہ جو ہے یہ حضور کا حصہ ہم نے جدا کر دیا اور پھر مشائخ کو ساتھ لے کے پیش ہو گئے حضور کی بارگاہ میں اس طرح کرنے سے مشائخ بھی بک کو بھی بڑی خوشی مل جاتی ہے حضرت امام ربانی مجدد انصاری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں اس طرح ایصال ثواب کیا تو میں نے مشائخ کو بڑا خوش پایا تو میں نے یہ پوچھا کہ حضور ثواب کو اس طرح بھی پہنچتا ہے اور حساب ہو جاتا ہے یہ خوشی کس وجہ پہ اللہ کی بارگاہ میں منتجی ہوا اس معاملے میں تو یہ بیت کھل گیا مجھ پر میرے اللہ نے کھول دیا یہ بیت کہ اس طرح کرنے سے مشائخ جو ہیں ان کو حاضری نصیب ہو جاتی ہے رسول اللہ کی بارگاہ میں یعنی وہ ہدیہ لے کے حضور کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں یہ پیشگی کا جو مزہ ہے نا اس کی خوشی اور ہے حصہ مل جانا اس کی خوشی اور ہے لیکن حصہ لے کے حضور قدموں میں پہنچنا اور پیش کرنا اس کا مزہ اور ہے تو یہ وہ اس مزے کا انعکاس آپ کے سامنے میں نے تھوڑا سا رکھا یہ اس لیے کہ آپ کو سمجھ آئے کہ یہ ایصال ثواب اس طریقے سے کیوں کیا گیا تو اللہ تعالی حضور رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر اوپر تک حضرت آدم علیہ السلام تک حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر نبی علیہ السلام تک جتنے بھی نبی آئے رسول آئے ان حضرات کی بارگاہ میں ہمارا سلام بھی پہنچے اور یہ نیاز اور یہ ہدیے اور یہ تحفے حضور پاک کے صدقے سے اللہ سب کو پہنچا دے اللہ ہماری بگڑیاں بنا دے اللہ حضور کے والدین کریمین ان پر بھی رحمتیں ہوں حضور کی ساری امت پر مولا رحم فرما ساڈے والدین اسے کوئی دعا کرے تو اسا بہت خوش ہونے ہیں تے حضور رحمت کائنات دے والدین کریمین اللہ آپ دے مزارات ہوتے اللہ اپنی رحمت نازل فرما انہاں دے تصدق نال حضور دی ساری امت تے رحم فرما اللہ بے چینیاں دور فرما دے اللہ ساڈے کولوں راضی ہو اللہ ساڈی بے حساب بخشش فرما اللہ ساڈے منگنے وچ کوئی کوتاہی ہوئی ہے تو اس دی بھی معافی فرما اللہ ساڈی مانگ ساڈے مقام دے مطابق تے تیری عطا کرنا تیرے مقام دے مطابق تیری شان دے مطابق اللہ اپنی شان دے مطابق اساں عطا فرما اللہ ساڈے تے اپنی رحمت دے دروازے کھول دے بیماراں نوں شفا عطا فرما تکلیفاں دور کر دے میرے حضور دے مزار تے جڑا اے ہر جمعے والے روز اور ہر اتوار والے روز جڑے مریضاں دا رش لگیا ہوندا ہے اور سرکار دی مزار تے حاضری کر دے حضرت پیر سلطان سرکار دم کر چھوڑ دے پھر تکلیفاں دور ہو گئی ہیں ہلکے ہو گئے نہیں ہاں جی ہسپتالاں دے سپرد جڑے ہونے نے وہ پھر نمازاں دے سپرد ہو گئے ہیں پریشان حال فقیر اس طرف سراتی طرف گئے اسی اس روز اس طرف جانا ہوئے اسی ٹیلی فون کیتا میں کس واسطے فکر مند سا یہ غلام ہے بڑی تکلیف آخر حضور میں حاضر ہویا
ये सुल्तान सरकार बाजार से हाजरी दी है, भी सुल्तान सरकार दम किया और मैं नवाजा पढ़ने शुरू कर दी है। अल्लाह का यह फजल इस तरह शफा तकसीम होनी अस्पतालों के सफर बंदे अल्लाह उन्होंने रहम फरमा देने। और मैं भी अंदर बैठे दुआ ही दुआ करना रहना, या अल्लाह जरा रुख करे जरा हकीकत न आवे अल्लाह उसकी उत्ते मेहरबानी कर छोड़ो। और अल्लाह इस वास्ते भी मेहरबानी करो जे वो ठीक हो उस उत्ते साड़ी नसीहत वसीहत फिर असर कर सी, फिर असा उस रसूलुल्लाह उस नाल पक्का करना चाह सर पक्का हो सी ते अल्लाह तेरी जात नाल पक्का हो सी। इस वास्ते उस उत्ते अल्लाह दुनिया के काम ही कर छोड़ा करो, है इन्ह कमां की कोई हैसीयत नहीं, इन्ह कमां की कोई हैसीयत नहीं। बोला तेरी बारगाह तेरे खजाने देखा जाए तो इसकी कोई हैसीयत नहीं, पर बोला इन्ह दुनिया वाले लोगों के दुनिया के काम भी कर छोड़ा करो। इस वास्ते कि फिर साड़ी नसीहत वसीहत असर कर सी इन्हों उ या अल्लाह हर आने वाली बरकत अल्लाह नसीब फरमा, अल्लाह बेचैनियां दूर फरमा दे, अल्लाह हर आने वाली बरकत नसीब फरमा। आज नस्बत सारिया नस्बत और फिर सुभान अल्लाह ये नस्बत हसनैन करी लैन वाली अज ये फैज भी इस जलवा गा रहे। अखा बंद करके पढ़ो बिस्मिल्लाह जरा हूं तक वैद नहीं हुआ और वैद की नीयत भी करके ने आज मौका बन गई तौबा कर बिस्मिल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह अल्लाह ताला एक है वहदहू ला शरीक है रसूल खुदा आयदारे दुआ लो आयदारे दुआ हयातुन नबी हयातुन मोहम्मद रसूलुल्लाह मोहम्मद रसूल नबी आखिर जमा है रसूल बरहक है तौबा कबूल फरमा या अल्लाह साडे को राजी हो या अल्लाह साडे दिल रोशन कर दे मेरे हुजूर दा गुलाम जिहड़े मिजाज वाला भी उसी जिहड़े मिजाज वाला उसकी तरफ उस सिलसिले का फैज शुरू हो जा सी किश्ती आना मिजाज उसी के वह फैद आ गए नक्शबदिया वाला आसी तो वह आ जा सी कादरी सिलसिले वाला मिजाज उसी तो वह फैद आ जा सी क्योंकि इतने चारों समुद्र बह रहे हैं चारों समुद्र अल्लाह इन इस चारों सरासर का फैद अल्लाह तुहाडे मिजाज के मुताबिक जिसका जिहड़ा जिहड़ा मिजाज है अल्लाह उस फैज नसीब फरमाए अल्लाह हर आने वाली बरकत अल्लाह नसीब फरमा अल्लाह हर आने वाले जबान से बचा। ऐसी महफल जी होनी उस शजरा सिलसिला बड़ा जरूरी होना है हूं कोई दुआ पढ़ नहीं सकता मैं ही पढ़ रहा हूं हम तो देखा है हमेशा उस खुदा के वास्ते आंखो आमीन आमीन आसियों को जिसने फरमाया दुआ के वास्ते आमीन फजल कर या रब मोहम्मद मुस्तफा के वास्ते आमीन हजरत सिद्दीक अकबर का सफा के वास्ते आमीन हजरत सिद्दीक अकबर और फारूक उमर आमीन हजरत उस्मान अली और मुर्तजा के वास्ते आमीन इथे तक शरीयत मेरी मजबूरी है तरीकत वाल सलाम है ते उना बारगाह हम जोड़ के सलाम है ए फकीर इस तरह पढ़ छोड़ना है इस वास्ते कि मां हर वक्त रसूलुल्लाह का दरबार खुले नजर आना है ते ए चार यार नाल नजर आना है। इस वास्ते मैं ना
इकट्ठा रखना। ख्वाजा सलमा, ख्वाजा कासिम, ख्वाजा जाफिर के दोपहर बाजदीन दोबुल हसन पीरे खुदा के वास आमीन। बू अली और ख्वाजा यूसुफ अब्द खालिक पा खुदा, ख्वाजा आरिफ, ख्वाजा महमूदत की आमीन। शेख अली बाबा सपासी व गुलामे बादशाह शाह बहाउद्दीन मकबूल खुदा के वास में पीर इलाउद्दीन व याकूब उबैदुल्लाह हशा ख्वाजा कायल ख्वाजा दरवेश अस्फिया के वास में ख्वाजा हमकम व बाकी बिल्ला व वालिये सरहंद शरीफ सुभान अल्लाह, व वालिये सरहंद शरीफ सुभान अल्लाह, व वालिये सरहंद शरीफ शाह हुसैन महमूद अब्दुल्ला वली शाह अनायत महमद खुशादा के वास्ते ख्वाजा अब्दुल सबूर व ख्वाजा गुर मोहम्मद पारसा ख्वाजे के मांगल जा गए सिलसिला ख्वाजा अब्दुल सबूर व ख्वाजा गुर मोहम्मद पारसा ख्वाजा अब्दुल गफूर बेरिया के वास्ते ख्वाजा अब्दुल अजीज अब्दुल मजीद दिलरुबा शाह बलू के आश के जाते खुदा के वास्ते शाह निजामुद्दीन किबला वालिये कयां शरीफ ख्वाजा कासिम इमाम औलिया के वास्ते गौसे अव्वल बाकी बिल्ला ख्वाजा अब्दुल रहीम बाजदर्दी पीर कामिल पेशवा के वास्ते दीन दुनिया का वसीला किबला ए आली जनाब ओ ख्वाजा के आबाद वाले किबलाए आली जनाब ना बने दी चश्माए फैजे खुदा के वास्ते इन बुजुर्गों का वसीला पेश करते हैं खुदा नक्शबंदी रानुमा हसरत नशीन खान का मुर्शदे सानी मुर्शदे सानी मुर्शदे सानी मुर्शदे सानी अताए मुस्तफा के वास्ते सुल्तान को दीदार चाहे नक्शबंद मुर्शिदे सानी चरागे औलिया के वास्ते आमीन आमीन आमीन। इन बुजुर्गों का वसीला पेश करते हैं खुदा फज़्ल कर हम पर तू इन सब औलिया के वास्ते या इलाही हो हमेशा सद्दुरुदो सदसला सैयदुल कौनैन खत्मुल अंबिया के वास्ते रब्बी इन्नी ज़लमतु नफ़्सी ज़ुल्मन कसीरा वला यग़फ़िरु ज़ुनूबा इल्ला अंता फ़ग़फ़िर ली मग़फ़िरतन मिन इंदिका वरहमनी इन्नका अंतर ग़फ़ूरुर रहीम। या अल्लाह अपने महबूब की पक्की गुलामी नसीब कर, या अल्लाह रसूल अल्लाह दे दामन नाल असां वाबस्ता कर, साडे नाल जिहड़े लोग जुड़े ने ना भी अल्लाह रसूल अल्लाह नाल जोड़ ते पक्का जोड़ मौला पक्का जोड़ और अपनी खालिस बंदगी सब नूं नसीब कर, रसूल अल्लाह दा पक्का गुलाम बड़ा और अपना पक्का बंदा बंदगी नसीब कर उसां अल्लाह बीमारां नूं शफा अता फरमा और अल्लाह बे औलादा नूं औलाद अता फरमा। कई बच्चियां बैठी हुई हैं, ऐ अल्लाह आज हसनैन का लंगर तकसीम हो रहा है, इस रंग में भी लंगर बच्चिया चादर भाई साहब दिया पै जाओ ते उन्होंने अच्छे तरीके ना रुस्तिया हो जाओ, अल्लाह गर्म फरमा दे, अल्लाह बीमारों को शफा हो, तकलीफा दिया तकलीफा लिया दिया तकलीफा दूर हो जाओ। ऐ अल्लाह मेरे मशाइख ने गुलाम जिथे जिथे भी है मेरे मशाइख ने गुलाम मेरी आवाज उते लबैक कहने वाले फी सुल्तान सरकार की आवाज उते लबैक कहने वाले तन मन जान कुर्बान करने वाले गुलाम ऐ अल्लाह सब उते रहम फरमा दे, सब दिया कुर्बानियां कबूल फरमा ऐ अल्लाह। साडे हथा चुकी देने साडा इना देना नहीं, ये तेरे महबूब की मोहब्बत देने ने तेरी मोहब्बत देने इस वास्ते अल्लाह इन्हों ते अपनी मेहरबानी फरमा, अल्लाह इन्हां दीआं झोलियां भर दे, अल्लाह बेचैनियां दूर फरमा दे, अल्लाह मुश्किलात आसान फरमा, अल्लाह हमें अपनी बंदगी का खालिस खालिस बंदगी नसीब कर और अपनी बंदगी का आला मकाम नसीब कर। इतना ऊंचा मकाम दिया है ना वो बंदगी का कि अल्लाह अपने बाबू रब्बुल आलमीन के सामने अल्लाह
دا محبوب کھڑا ہو کے پیار رہا ہے اللہ میں اللہ اللہ ہی کرنا رہا معراج دی شب میں اللہ اللہ ہی کرنا رہا اللہ تو آج ماں یہ آکھنا میرا بندہ میں ہر میں یہی آکھنا میرا اللہ میرا اللہ اللہ تو آکھ میرا بندہ میرا بندہ میرا بندہ اس واسطے اللہ نے قرآن جا کے سبحان اللہ جی اسرا بے عبدہ اے حضور دی جائز دا خیال رکھیا گیا ہے رب العالمین نے جائز دا اپنے محبوب دی جائز دا خیال رکھیا یا اللہ اپنی مہربانی فرما اللہ ساڈے اُتے حرمین دی حاضریاں نصیب فرما حرمین جلو تے اکلے نہ جلو نال عاشقاں وی کھڑو آمین اللہ اتنی مہربانی فرمائے کہ کئی غلاموں کو ساتھ لے کے جائیں گلا پیر دا گلا اچھا نہیں لگنا پیر وہ ہوے جڑا ہدیے گن کے حضور دی بارگاہ جو نے ہدیے یہ بھی ہدیہ ہوتا ہے نا حضور اس غلام آتا ہے اس دن چلے آتا ہے اس غلام آتا ہے یا اللہ ہر آنے والی برکت اللہ نصیب فرما اور شیخ حسین مبارک جڑا طریقت دا حج ہے کہ میں ایسا طریقت دا حج اس واسطے آخنا نا جڑا مزہ ماں اتے عرفات جانا وہ مزہ ماں جس نے میں عرس کی دعا کرنا دوسرے ماں میں اس وقت ماں وہ مزہ آنا ہے کہ میں آخنا بھائی یہ ساڈے واسطے طریقت دا حج ہو گیا یعنی اتنے عرفات ہے جس نے بندہ ہر پاس ہٹ کٹ کے یکسو ہو کے جسے اللہ کا ہوا نا اللہ اس نہ ہوا نا اس نے منگنا ہے اللہ کو یہاں والی یاد مزارات اسے اللہ اپنی رسکوں کا نازل فرما رہے یہ سارے وہ کیفیت کتنے بڑھا چھوڑے عرفات والی اسی کیفیت کا سلطان بہو صاحب بولے تھے آ دن پرشودا دیدار ہے باؤ لگ کر رونا جان یہ احمد نہیں آپ کیا پرشودا دیدار ہے باؤ لگ کر رونا جان یہ اس مرید واسطے میں لگ کر رونا جو جنا مرشودا دیکھے گا تو سا اللہ کے جلوے نظر آ اور خدا دی ذات کا ہر مرید سے نہیں اس واسطے پھر لگ کر رونا جان ایک سورت کعبہ ہے نا ایک حقیقت کعبہ ہے سورت کعبہ میں شرم شریف بھی آ گئی کہ حقیقت کعبہ واسطے وہ ترس رہے سن جڑا کعبہ شریف جلا مجھے تو دعا رحمت اللہ علیہ جڑا میں کعبہ شریف دیکھا جڑے جو ہے کرنے کعبہ شریف انہوں نے دیوان کو آ گیا کعبہ شریف دیو آپ دے دیں آپ فرمانے کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ لوگ طواف کر رہے ہیں زیارت سے کعبہ بھی لوگ طواف کر رہے ہیں طواف کر رہے تھے آپ حیران ہوئے حضرت مجد پاک فرمانے میں حیرانی ہوئی کہ لوگ کیوں پھر رہے ہیں میرے گھیرے پہ آپ چھوڑی پھر رہے کہ آپ کو حیرانی ہوئی تو فوراً اعلام ہویا اللہ کی طرف اعلام ہویا ہے میرے بندے تساں کعبہ شریف دی حبت صحیح تے پیار پیدا ہویا ہے کعبہ شریف دا محبت پیدا ہوئی ہے کعبہ آ ویکھا اکھیاں نال تے تہاڈی دیوار نال کعبہ شریف آئے ہے تے اے جڑا طواف پیا ہوندا ہے اے کعبہ دا پیا ہوندا ہے اے سورت کعبہ سیدھی ایتھے آ گئی ہے تے حقیقت کعبہ واسطے سرکار اتھے بیٹھے سے جا رہے سن اتھے پہنچا استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه واسال الصلاه الصلاه والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا سيدنا يا حبيب الله يا الله تیرے اولیاء کے اس مسکن میں جتنے ادارے ہیں جامعہ عالمیہ فنون القران جامعہ عالمیہ مدینہ العلوم درس نظامی کا جامعہ عائشہ خدیجہ العلوم للبنات العظمیہ اللہ بچیوں کا دار العلوم اللہ ان اداروں کو ترقی عطا فرمائے
अल्लाह यहाँ बच्चे पढ़े और वो खुलूस वाले हों, उनके दिल रोशन हों, उनको तकवा नसीब हो और वो ऐसे बने कि यहाँ से जाए तो वलियों के जुमरे में शामिल हों और फिर जाकर वो दीन का काम आगे करे। अल्लाह ये बच्चों को अल्लाह नेकी इनका मुकदर बना, इनको तकवा भी नसीब कर और इनको इल्म नाफे अता फरमा। मेरे समेत सारी जमात का जी बड़ी दुआ ने वो ये दुआ ने, या अल्लाह मेरे समेत सारी जमात का जो वक्त आखिर आवे थे अल्लाह ईमान होते खात्मा फरमा। अल्लाह हमें जिंदगी अता कर दरूदो सलाम वालिया, तौबा और इस्तिगफार वाली जिंदगी अता फरमा, दरूदो सलाम वालिया जिंदगी अता फरमा। हम जिंदा रहे तो ये काम हमारा शहर बने और जब दुनिया से जाए तो तेरी रजा का आला मकाम हमें नसीब हो। رب هب لي ظلم كل شيء ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب الا انت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني وارحمني انك انت الغفور الرحيم يا كريم يا كريم الهي احادي سمادي من عندك مددي بحرمه حبيبك محمد الجلال ربي يا رسول الله انظر حالنا يا رسول الله انظر حالنا يا رسول الله انظر حالنا یا رسول اللہ انظر آنا یا حبیب اللہ اس بات آنا اننی فی بارک اللہ میں مہورا کرو خود یدی ساکھ لنا آشتا آنا۔ اللہ ہمارے یہ باطن اس قابل نہیں ہے کہ رسول اللہ کی بارگاہ سے آیا ہوا فیض ہم سمیٹ سکے۔ اللہ اپنے اولیاء کے وسیلے سے ہمارا تزکیہ فرما، ہمارا تزکیہ فرما، ہمارے باطنوں کو صاف کر مولا۔ یہ ایسا مہمان جو بڑا مہمان ہو اس مہمان کو آنے کے لیے ضروری ہے کہ پہلے گھر کا صفا ہو۔ اللہ ہمارے یہ باطن خستہ حال ہیں اپنے محبوب کے تصدق سے اور اپنے اولیاء کے وسیلے سے، اللہ ان خستہ حال دلوں کو صاف اور صفا فرما اور اس میں اپنی معرفت کی شمع جلا اور پھر اس میں اپنے محبوب کو بٹھا، رسول اللہ کو بٹھا اور اپنا جلوہ نصیب کر، اپنی خالص بندگی اللہ نصیب فرما۔ الہی احادی سمادی میں ہندے کا مددی بے حرمت حبیب کا محمد العربی شہر اللہ چونگتائے مسلمان حد کو پہنے فاجتانے نقش و بان وصلی اللہ تعالیٰ علی حبیب سیدنا محمد و آلہ و اصحابہ و آل بیتہ و آل طاہرہ و اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔